बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। हमेशा आपको पता है कि हम कहते हैं, बल्कि आपकी रूटीन बनाने की कोशिश करें और दुआ करते हैं कि आपकी रूटीन बन चुकी हो, कि हम हमेशा चाहते हैं खुश रहें, ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ, रूह को सुकून पहुँचे। वो तभी मुमकिन होता है जब आप दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से करते हैं, ज़िक्र इलाही से करते हैं, नमाज से करते हैं और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं कि एक नई सुबह उसने हम सबको देखना नसीब किए। जब ये रूटीन आपकी बन जाएगी, देखिएगा आपकी रूह को भी सुकून पहुंचेगा और आपके दिन भर की जो रूटीन है उसमें भी बरकत होती चली जाएगी। जो कि मुझे लगता है हम सब शिकायत करते हैं कि हमारा दिन जो है ना वो इतनी जल्दी टाइम गुजर रहा है, दिन की रूटीन में बिल्कुल भी बरकत नहीं है, रिस्क कमा रहे उसमें बरकत नहीं हो रही। तो तभी नहीं होती जब हम दिन का आगाज़ ही अच्छा नहीं करते, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से नहीं करते, तो प्रॉब्लम तो यकीनन आती हैं। आज का प्रोग्राम यकीनन स्पेशल ट्रांसमिशन है, ख़ास प्रोग्राम है। 5 फरवरी का जब ज़िक्र आता है तो बच्चे से भी पूछें, उसे भी पता है कि आज का दिन एक ख़ास दिन है। क्यों? क्योंकि आज का दिन हम कश्मीर के साथ इज़हार यकजहती करते हैं और 5 फरवरी का ये दिन उनके साथ सेलिब्रेट करते हैं, उनके हक़ के लिए, जहाँ वो इतने अरसे से जो है वो एक जंग की कैफियत में है। अगर मैं एक छोटी सी एग्ज़ाम्पल दूँ, कोविड आया था, कुछ अरसा हमें घरों में बंद रहना पड़ा था, तो यकीनन हम बहुत ज़्यादा परेशान थे कि कैसे ये एक जेल की शक्ल जो है, मतलब हम बहुत ज़्यादा पैनिक कर गए थे। तो कश्मीरी हमारे बहन भाई जो कि इतने अरसे से, बल्कि मैं कहूँ कि जब से हम आज़ाद हुए हैं तब से वो इस कैफियत में है, अपने आप को एक जेल में बंद किए, और भारत की तरफ से आए दिन जो है वो किस तरह से चादर और चार दीवारी की इज़्ज़त को वो पामाल करते हुए हमें दिखाई देता है। तो आज का दिन उनके साथ खड़े होने का इज़हार यकजहती कि हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं, उन्हें तन्हा नहीं छोड़े हुए, उनके हक़ के लिए जहाँ वो आवाज़ उठा रहे हैं वहीं हम भी उनके साथ हैं। तो ये आज की ट्रांसमिशन जो है, आज का प्रोग्राम जो है वो ना सिर्फ सच टीवी, बल्कि आप देख रहे होंगे कि पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में मैं अगर कहूँ तो 5 फरवरी का दिन जो है वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती के लिए मनाया जाता है। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर तकरीबात का इनेकाद किया जाता है और मीडिया, सोशल मीडिया, हर जगह आपको एक ही आवाज़ जो है वो सुनाई देती होगी कि यकीनन कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा ही रहेगा। वो हमारे बहन भाई हैं, वो अगर अपने हक़ के लिए डटे हुए हैं तो यकीनन हम भी उनके साथ हैं। तो ये ख़ुसूसी नशरियात आज आप देखेंगे सच सवेरा में। हम आपको जो है वो मुख्तलिफ़ बच्चों से भी मिलवाएंगे जो कि एक मोहब्बत का इज़हार या उनके साथ खड़े होने का जो उनमें एक जज्बा है वो आप देखेंगे। अपने मेहमानों से आपको मिलवाएंगे, उनसे भी डिस्कशन करेंगे। ये जो तहरीक चलती आ रही है, जो सिलसिला चलता आ रहा है 5 फरवरी हर साल, ये जो एक तसलसल है, ये क्या इसमें एक्चुअली इसकी जो बेसिक हिस्ट्री है वो जो है आपके सामने रखेंगे, और कितना ज़रूरी है कि इस पे ना सिर्फ बात की जाए, ना सिर्फ एक दिन आता है हम मना के उसको भूल जाए, बल्कि नहीं, इस पे अमल करना प्रैक्टिकली अब होने की हमें कितनी ज़रूरत है। तो ये सिलसिला हम जारी जो है वो रखेंगे और इस पे बात इन डिटेल होगी। अभी हम आपको मिलवाते हैं प्यारे प्यारे बच्चों से, क्योंकि इतना इम्पॉर्टेंट डे हो और बच्चों के साथ सेलिब्रेट ना हो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो कुछ प्यारे प्यारे हमारे साथ बच्चे हैं जो कश्मीर डे पे जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, तो कश्मीर के साथ उनकी मोहब्बत वो हम भी देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक है। ठंड लग रही है? बिल्कुल नहीं। गुड। क्या नाम है आपका? सैयद इब्राहिम। सैयद इब्राहिम। और आपका नाम? राजा मिलाद। आपका नाम? अरीबा नदीम। अरीबा नजीम। तीनों एक क्लास में? नहीं, ये बच्चा बड़ा है, आप किसी अलग क्लास में लग रहे हो मुझे। 7th क्लास। और आप दोनों? 6। ये दोनों जी क्लासमेट, इनको कर दिया है अलग अलग, कोई बात नहीं। अच्छा, कश्मीर से मोहब्बत करते हैं आप? यस मिस। पक्की बात है? तो फिर लाउड बोले ना। यस। कश्मीर से मोहब्बत है? यस। कितनी? ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। कितनी ज़्यादा? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा। वो जैसे बचपन में कहते हैं ना बहुत ज़्यादा, तो ज़रा उस तरह बाएं फैला के बताएं। बहुत ज़्यादा। ये तो हाथ हो गए ना, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। बहुत ज़्यादा मोहब्बत है।
بچوں سے مجھے لگتا ہے کہ ایکٹنگ کروانا بھی نا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن ایک دفعہ میں پھر ضرور ٹرائی کروں گی. مجھے بتائیں کہ کشمیر سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ میم بہت زیادہ. بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا مجھے نا ہاتھوں سے بیان کر کے بتائیں، جیسے کہ بہت زیادہ محبت ہے. بہت زیادہ. بہت زیادہ محبت. دیٹس گریٹ. اب تو جو دیکھ رہے ہیں انہیں بھی یاد ہو گیا ہوگا، بلکہ سمجھ لگ گئی ہوگی کہ اگر ہم نے بیان کرنا ہے کہ ہم کسی سے کتنی محبت کرتے ہیں تو الفاظ سے ویسے تو ہم کہتے ہی ہیں، ہمارے ایکسپریشن جو نا وہ بھی بتاتے ہیں، لیکن اگر آپ تھوڑا سا اپنی باڈی لینگویج کا استعمال کر لیں تو سامنے والے کو، سننے والے کو، دیکھنے والے کو، یا جس کے لیے آپ وہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں، اس سے زیادہ خوشی جو ہے وہ ہوتی ہے، اور ویسے بھی محسوس ہوتا ہے کہ ہاں بھائی واقعی بہت زیادہ محبت ہے. اچھا بچوں، کلاس میں، اسکول میں آپ کی ٹیچرز کمپٹیشن تو کرواتی ہوگی؟ یس. گڈ. تو آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ نا ایک چھوٹا سا مقابلہ ہو جائے، مقابلہ بازی ہو جائے، کوئی کوئز کمپٹیشن ہو جائے. ہو جائے؟ ہو جائے. ہو جائے. اب دیکھیں مجھے آپ سر ہی لاؤ گے نا تو مجھے جواب سمجھ نہیں آئے گی. میں چاہتی ہوں کہ آپ نا ذرا زور سے بولو کہ ہو yes. جائے. ہو جائے. ہو جائے مقابلہ. Yes. تیار ہیں پھر؟ یس. پکی بات ہے. یس. اچھا کہتے ہیں لڑکیاں بڑا زور سے بولتی ہیں، چیختی چلاتی. دیکھو میں کتنا بول رہی ہوں. آپ بولتی ہیں؟ آپ بولتی ہیں؟ نہیں، یہ جو آپ کی مسکراہٹ ہے نا، یہ مجھے بتا رہی کہ آپ نا بڑی شرارتی ہیں کلاس میں، ہے نا؟ یہ آپ کی کلاس میٹ ہے نا؟ بتائیں یہ کلاس میں شرارتیں کرتی ہے؟ یس میم. لیکن ابھی اتنی یہ شرافت کے ساتھ کیوں بول رہی، اتنی شریف کیوں بنی ہوئی ہے؟ بتائیں کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ٹیچر دیکھ رہی ہوں گی، یس میم. اماں ابا دیکھ رہے ہوں گے، ہاں اس لیے خاموشی. آپ مجھے بتاؤ کہ یہ کلاس میں کتنا بولتے ہیں؟ ہر وقت بولتے ہی رہتے ہیں. ہر وقت بولتا رہتا ہے. ابھی دیکھو کتنا شریف بنا ہوا ہے. تو وہ جو کلاس والی مستی ہے نا، جس طرح آپ کلاس میں شرارتیں کرتے ہو، اسی طرح نا آپ یہاں نا مجھے شرارتی انداز میں اپنے جواب دینے. ٹھیک ہو گیا؟ یس. یہ ایک شرط ہے میری، تب میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک کوئز کمپٹیشن شروع کروں گی. ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہے. گڈ ہو گیا. چلیں جی پھر ہم سٹارٹ کرتے ہیں. ریڈی ہیں؟ یس. یس ریڈی ہیں. جب دیکھیں آپ لاؤڈ بولیں، میں آپ کو بار بار اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ جتنا اچھے سے ایکٹیو بولیں گے نا، جو آپ کو چھوٹے چھوٹے بچے گھر دیکھ رہے ہیں نا، سن رہے ہیں، بلکہ آپ کے اماں ابا، آپ کے پیرنٹس سن رہے ہیں، وہ بھی کہیں گے ماشاء اللہ ہمارا بچہ کتنا ایکٹیو ہے، ٹی وی میں جا کے بیٹھ کے کتنی اچھی اچھی باتیں کر رہا ہے، کتنے اچھے سے جواب دے رہا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ یس. یس. اب اثر ہو رہا ہے میری باتوں کا. اچھا پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کشمیر ڈے ہے، یہ کس ڈیٹ کو، کس تاریخ کو منایا جاتا ہے؟ بھائی تینوں کو پتہ ہے تو کہتے ہیں نا لیڈیز فرسٹ، ہے نا؟ سنا ہوا ہے نا؟ یس. تو پھر ہم انہیں سے شروع کر لیتے ہیں. بتائیں. 5 فروری. 5 کو پکی بات ہے؟ جی. ایسے ہی ہے؟ جی. اچھا مجھے تھوڑا سا نا شک و شبہات ہے، تو میں ذرا یہ 7th کلاس کے بچے سے پوچھ لیتی ہوں. مجھے بتاؤ. 5 فروری. 5 کو یہ بھائی یہ بھی 5 کو کہہ رہے ہیں. چلو آپ بھی بتا دیں. 5 فروری. 5 کو یہ جی 5 فروری کو اکثریت کا ماننا یہی ہے، تو ہم آپ کا جواب پھر درست مان لیں؟ یس. آپ اپنے لیے کلیپ کریں تو مجھے پتہ چلے گا کہ جواب درست ہے. بالکل جی جواب درست ہے. اچھا پاکستان میں بلکہ مجھے یہ بتاؤ آپ لوگ ٹی وی دیکھتے ہو؟ یس. یس. ٹائم مل جاتا ہے پڑھائی سے؟ تھوڑا سا ٹائم ملتا ہے. کبھی کبھی ٹائم مل جاتا ہے. اچھا آج کل ٹی وی پہ سیاسی جو گہما گہمی ہے وہ نظر آ رہی ہے؟ یس. الیکشن آنے والے ہیں، یس. مختلف پارٹیز ہیں، یس. پتہ ہے نا کون کون سی ہیں؟ یس. پتہ ہے کون کون سی پارٹیز ہیں. تو پھر ہم وہی سیاسی جماعت پہ بات کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے؟ لیکن کشمیر کی بات کریں گے ہم، یہاں پاکستان کی بات نہیں کریں گے. تو مجھے بتائیں کہ آزاد کشمیر کی سب سے بڑی جو سیاسی جماعت ہے وہ کون سی ہے؟ یہ بھی سب کو پتہ ہے. یہ تو میرے لیے بڑی پریشانی کی بات ہوگی کہ سب کو سارے جواب پتہ ہیں. میں چاہ رہی ہوں کوئی ایسا بچہ کہے کہ نہیں مجھے جواب نہیں پتہ، لیکن یہاں تو سب کا پتہ ہے. بیٹا آپ بتاؤ. اے جے کے پیپل پارٹی. کون سی ہے؟ اے جے کے پیپل پارٹی. اے جے کے پیپل پارٹی. صحیح جواب ہے؟ پتہ نہیں، ہو سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا ہے نا، غلط بھی ہو سکتا ہے. آپ بتاؤ. اے جے کے پیپل پارٹی. یہ بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ اے جے کے پیپلز پارٹی ہے. چلے میں اپنی پیاری سی بچی سے پوچھتی ہوں. آپ مجھے بتاؤ. آزاد جموں کشمیر پیپل پارٹی. آزاد جموں کشمیر پیپلز پارٹی. کیا بات ہے جی، کلیپنگ ہونی چاہیے. جواب بالکل درست ہوا. ویری گڈ. اچھا ڈفرینٹ آپ دیکھتے ہوں گے ہمارے پنجاب میں، ہمارے پاکستان میں ڈفرینٹ قسم کی کاشتکاری ہوتی ہے، فصلیں ہوتی ہیں مختلف، ہے نا، جو جن میں کچھ نام بھی آپ کو پتہ ہوں گے. کوئی ایک آدھا نام بتائیں.
آپ بتاؤ ایک نام جو फसल का ہاں فصل کا جو پاکستان میں बाजरा نہیں نہیں میں یہاں پاکستان کی بات کر رہی ہوں نا. روٹی کھاتے ہو؟ यस کس گندم آپ چاول. چاول کھاتے ہو؟ ویری گڈ. آپ کیا کھاتی ہو اور شوق سے؟ کچھ سبزی کھاتی ہو؟ نہیں کھاتی ہو؟ سبزی نہیں کھاتی ہیں بھائی. چلیں یہ تو پاکستان کی نا اچھی سی جو جتنی بھی فصلیں ہیں نا پاکستان میں جو اگتی ہیں ان کے نام یاد کر لیں. لیکن مجھے آپ نے ایک فصل کا نام بتانا ہے جو کہ آزاد کشمیر کی مشہور ہے. آپ کو نہیں پتا؟ نہیں پتا. آخر میں ہاتھ اٹھایا تو میں آپ ہی سے پوچھوں گی. بتاؤ. बाजरा تو پھر آخر میں ہاتھ کیوں اٹھایا؟ کنفیوز تھے؟ سوچ رہے تھے؟ پریشان تھے؟ پھر کیا تھا؟ کچھ نہیں ہے. پیارے پیارے بچے جو ہیں جب ان کا ہم انداز دیکھتے ہیں. اچھا بچوں مجھے آپ نا ایکٹیو ہو کے نا مجھے فریلی جواب دو کیونکہ جو آپ کو گھر میں بچے سن رہے ہیں نا آج کے دن کیونکہ چھٹی بھی ہے اسکول سے موسٹلی بچوں کو جو گھر میں آپ کو سن رہے ہیں نا ان میں بھی نا کانفیڈنس آتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہے. گڈ. اچھا اگلا سوال نا بڑا آسان ہے. بچپن سے نا ہم یہ سنتے آتے بلکہ آپ کا تو بچپنا ہی ہے میرے بچپن سے یہ سنتے آ رہے ہیں تو بلکہ جو گھر والدین بیٹھے ہیں انہیں بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ میں بچپن میں کس چیز کی بات کرنے جا رہی ہوں. نیشنل اینتھم آتا ہے آپ کو؟ آتا ہے. یس میم آتا ہے. ویری گڈ. آنا بھی چاہیے. اسکول میں پڑھایا جاتا ہے آج کل؟ جی. اسمبلی ہوتی ہے؟ یس گڈ. اچھا تو مجھے پھر یہ بتاؤ کہ آزاد کشمیر کا جو ترانہ ہے وہ کس نے لکھا ہے؟ کیا بات ہے. تینوں کو پتہ ہے بھائی. یہ تو ٹیچرز کے لیے کلاپ میں کرتی ہوں کہ تینوں بچوں کو پتہ ہے. تو ایک ساتھ جواب دو مجھے. حفیظ جلندری. پکی بات ہے؟ یس اب مجھے آپ کے ٹیچر سے پوچھنا پڑے گا کہ آپ نے ان بچوں کو کیسے اتنی چیزیں جو ہیں وہ یاد کروائی ہیں. بالکل جی آپ کا جواب ہوا درست. تو اپنے لیے کلیپ کریں. کیا بات ہے. مجھے نا اپنا وہ ایک جو بچپن ہے نا مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ جب بچپن میں ہمارے اس طرح کے کمپٹیشنز ہوتے تھے تو بڑا نا ایک جذبہ پایا جاتا تھا اور کوئی سوال اگر کسی سوال کا صحیح جواب دیتے تھے بڑی خوشی ہوتی تھی اور جواب اگر آتا بھی تھا تو ڈر لگ رہا ہوتا تھا کہ کہیں یہ جواب غلط نہ ہو جو میں بول رہا ہوں. تو آپ لوگوں کے ساتھ یہ فیلنگ ہے؟ جواب دیتے ہوئے لگ رہا ہے کہ کہیں جواب غلط نہ ہو جائے؟ لگ رہا ہے. لیکن آپ نا ایک حوصلہ رکھیں کہ نہیں جو میں جواب بتانے جا رہا ہوں یہ بالکل صحیح ہے. اچھا کوئی جانور پالنے کا شوق ہے گھر میں؟ آپ کو ہے؟ یس میم. کون سا جانور پالنے کا شوق ہے گھر میں؟ ڈاگ. ہاں ڈاگ. کتا پالنے کا شوق ہے. آپ بتاؤ. بلی. بلی. ہاں کیٹ. آپ مجھے بتاؤ. بلی. بلی. بھئی اکثریت کہہ رہی ہے کیٹ. آپ کتے پالو گے؟ خطرناک کام کرو گے. ہم تھوڑا سا ڈفرینٹ ہٹ کے. ٹھیک ہو گیا. تو مجھے ابھی آپ بتاؤ کہ جموں کشمیر کا جو ریاستی جانور ہے کون سا ہے؟ ہانگل. ہاتھ نہیں اٹھایا نا آپ نے. بازی لے گیا. دیکھ لو بازی لے گیا وہ. تو پھر آپ دونوں اس کے لیے کلاپ کرو. آپ اپنے لیے کلاپ کرو. دیٹس ریئلی گریٹ. یہ ہونا چاہیے بھائی بچوں میں جو ایک کانفیڈنس ہے ایک جذبہ ہے ایک خوشی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے نا اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو ایونٹس ہوتے ہیں جو اس طرح کے اسپیشل ڈیز جیسے کہ آج 5 فروری ہے کشمیر کے ساتھ ہم ظاہری جہتی کر رہے ہیں کشمیر ڈے منا رہے ہیں. تو اس طرح کے دن پہ نا بچوں کے ساتھ لازماً چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز رکھیں. اس طرح بچوں میں ایک کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے اور جنرل نالج کی جہاں تک بات ہوتی ہے وہ تو یقیناً اس میں اضافہ ہوتا ہی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں بچوں کے بیسیکلی فیوچر کے لیے بڑے کام کی یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو اس پہ ضرور آپ فوکس کیا کریں. بیٹا آخری سوال آپ تینوں سے میرا وہ یہ ہے کہ کشمیر کے جو پہلے وزیر اعظم تھے کون ہے؟ تینوں کو ہی پتہ ہے. کیا بات ہے. تو آخری جواب ہے لیڈیز فرسٹ تھا لیکن جو آخری جواب ہے وہ میں لوں گی آپ سے. عبدالحمید خان. پکی بات ہے؟ چلے میں آپ سے بھی پوچھ لیتی ہوں. عبدالحمید خان. یہ بات بھی ٹھیک ہے. آپ بتائیں. عبدالحمید خان. عبدالحمید خان. وہ اکثریت کہہ رہی ہے کہ عبدالحمید خان. تو بالکل عبدالحمید خان صاحب ہی ہے جی. جواب آپ کا درست ہوا. کلیپ ہونی چاہیے آپ لوگوں کے لیے. تھینک یو سو مچ بچوں. آپ نے ہمیں جوائن کیا. اتنا زبردست کمپٹیشن رہا. اپنی اسٹڈی پہ فوکس کرنا ہے آپ لوگوں نے. ٹھیک ہو گیا. ناظرین یہ سلسلہ جو ہے چلتا رہے گا اور بچے بھی ہمیں جوائن کرتے ہیں ان سے بھی مزید جانتے ہیں. یہ جو کچھ کوسچنز ہوتے ہیں جنرل نالج کے یہ نہ صرف بچوں کے لیے بلکہ مجھے لگتا ہے ہم بڑوں کے لیے بھی بڑا ضروری ہے کہ وہ جگہ جسے پاکستان کی شارک
قرار جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اس کے بارے میں، اس جگہ کے بارے میں، ان لوگوں کے بارے میں ہمیں معلوم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو باقی جو دوسرے بچے ہیں ان سے آپ کو ملواتے ہیں۔ اور آج کا یہ جو خاص دن ہے، اسپیشل دن ہے 5 فروری، جو ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ، ان معصوم بچوں کے ساتھ، ان بچیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے، تو ان بچوں کی زبانی اور ان بچوں سے جانیں گے کہ وہ کتنی محبت کرتے ہیں کشمیر سے۔ السلام علیکم بچوں، وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے۔ گڈ۔ ون بائی ون آپ مجھے اپنا نام بتاؤ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ مراد علی۔ مراد علی۔ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ 4۔ کلاس 4 میں پڑھتے ہیں مراد علی۔ آپ کا نام کیا ہے؟ حسن شہزاد۔ حسن شہزاد۔ آپ کس کلاس میں ہو؟ 4۔ آپ بھی کلاس 4 میں؟ کلاس فیلوز، ہاں، گریٹ۔ آپ کا نام کیا ہے بیٹا؟ سمیر الحسن۔ سمیر الحسن۔ سمیر الحسن، ماشاء اللہ اتنا پیارا نام۔ آپ کس کلاس میں ہو؟ 5۔ کلاس 5 میں۔ چلیں یہ تو دونوں کلاس فیلوز ہو گئے، آپ الگ ہیں ذرا، لیکن ایک مقابلہ ابھی ہم ان بچوں کے درمیان کریں گے، تو وہاں آپ دونوں پھر اکٹھے ہوں گے، آپ تینوں، یا پھر الگ الگ جواب دیں گے؟ ایک ساتھ دیں گے؟ گریٹ۔ اچھا سب سے پہلے تو مجھے آپ بتاؤ مراد کہ آپ کشمیری بہن بھائیوں سے کتنی محبت کرتے ہو؟ بہت زیادہ کرتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں آپ کتنی محبت کرتے ہیں؟ آپ بھی بہت کرتے ہیں۔ اور سمیر آپ؟ ہم بھی بہت زیادہ محبت کرتے ہیں جی، بالکل۔ یہ ان بچوں کی جو چھوٹے چھوٹے الفاظ ہوتے ہیں نا، کہ بالکل ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، ان ایون شہداء کو آج خراج تحسین پیش کرتے ہیں جو اس آزادی کی جنگ میں شہید ہوئے، ان ماؤں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنے بہادر بیٹے جو ہیں، بچے جو ہیں وہ پیدا کیے، جو کہ آج بھی آزادی کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو بچوں آپ کے ساتھ ہم ایک چھوٹا سا کمپٹیشن کریں گے، ریڈی ہو؟ یس۔ سوال اور جواب، سوالات کا ایک سلسلہ ہوگا، اس کے آپ نے جوابات دینے ہوں گے، اوکے۔ ٹھیک ہے؟ تیار ہو؟ یس۔ اچھے سے تیاری کی ہوئی ہے؟ یس۔ یس۔ کس نے تیاری کروائی ہے؟ میم نے۔ آپ کو؟ میم نے۔ آپ کو؟ میم نے کروائی ہے جی۔ ٹیچرز کا بڑا اہم رول ہوتا ہے کسی بھی کا، اگر آپ شعبہ زندگی میں دیکھ لیں، اور کمپٹیشنز کی جب بات آتی ہے، ٹیچرز نا بچوں کو بڑے اچھے طریقے سے تیاری کرواتے ہیں۔ اور آج تو بات ہی کشمیر کی ہے جناب، تو کشمیر کے حوالے سے ویسے مجھے لگتا ہے کہ تیاری کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، ہر بچے کو پتہ ہونا چاہیے کشمیر کی ہسٹری، کشمیر کے حوالے سے جب بھی کوئی سوال پوچھا جائے تو فوراً سے جو ہے نا اس کا جواب ہماری زبان پر آ جانا چاہیے۔ تو آج ان بچوں سے کچھ ہم سوال کریں گے، اور دیکھیے گا یہ بچے کتنے اچھے طریقے سے فوراً سے جواب دیتے ہیں۔ تو بچوں آپ لوگ ریڈی ہو؟ یس۔ اچھا بڑا آسان سا سوال ہے، اسی سوال سے ہم آغاز کرتے ہیں اس کمپٹیشن کا۔ کوئی کمپٹیشن ہے کہ آج 5 فروری ہے، رائٹ؟ یس۔ مجھے بتاؤ کہ ہم کشمیر ڈے کیوں مناتے ہیں؟ تینوں میں سے کون جواب دے گا؟ اچھا جی تینوں کو پتہ ہے۔ اب میں خود پریشان ہو گئی کہ میں کس سے جواب لوں، اور مراد نے تو ہاتھ کو زیادہ لمبا کیا ہے لگتا ہے مراد کو جواب زیادہ، تو مراد آپ ہی بتا دو۔ کشمیر کے شہداء کی اور ان میں سیاسی اور ان میں خراج عقیدت ان کو پیش خراج کرنے کی۔ عقیدت پیش کرتے ہیں، بالکل۔ آپ بھی بتاؤ بیٹا کہ ہم کشمیر ڈے کیوں مناتے ہیں؟ کشمیر کے شہداء کو یاد اور خراج عقیدت پیش کے لیے بالکل مناتے ہیں۔ بالکل، ہم اپنے کشمیریوں کو یاد رکھتے ہیں، شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ بیٹا آپ بھی بتا دیں تاکہ ہمارے ناظرین سن لیں۔ کشمیر کے شہداء کی یاد میں اور ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منایا جاتا ہے۔ ہاں بالکل، دیکھا آپ نے جی، ہمارے بچوں کو پتہ ہے کہ ہم یہ جو دن ہے کشمیر ڈے جو ہے وہ ہم کیوں مناتے ہیں۔ تو جو گھر بیٹھے ہوئے بچے سن رہے ہیں، آپ بھی یاد کر لیجئے، ہو سکتا ہے آپ سے کوئی پوچھ لے، آپ سے آپ کی ٹیچر پوچھ سکتی ہے، آپ سے آپ کے فرینڈس پوچھ سکتے ہیں، آپ سے آپ کے پیرنٹس پوچھ سکتے ہیں کہ بتاؤ بیٹا کشمیر ڈے کیوں منایا جاتا ہے۔ تو یہ جو چھوٹے چھوٹے بچوں کے چھوٹے چھوٹے جواب ہیں، یہ آپ بھی یاد رکھیے۔ اچھا اب آپ مجھے بتائیں، آپ تینوں سے یہ میرا سوال ہے، بہت ہی آسان ہے، ذرا سوچ کے جواب دیجیے گا، کوئی جلد بازی نہیں، ٹھیک ہو گیا؟ ہاں، اور مراد آپ ذرا ہاتھ چھوٹا رکھ لیں اچھا مجھے بتائیں کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ تو یہ جو الفاظ ہیں یہ کس کے ہیں؟ یہ جواب بھی تینوں کو آتا ہے۔ اچھا اگر میں کہوں کہ آپ تینوں یک زبان ہو کے جواب دیں، کیا جواب ہے؟ ایک ساتھ جواب دیں، تینوں ایک ساتھ جواب دیں، بتائیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح تھوڑا لاؤڈ زور سے بولیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے ہیں۔ قائد اعظم، بالکل جی، محمد علی جناح، ہمارے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے یہ الفاظ ہیں کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے۔
तो यकीनन जब कश्मीर पाकिस्तान की शारक है तो भारत को समझ जाना चाहिए कि शारक जो है वो कभी जुदा नहीं होती है। अच्छा जी, अब मुझे बताएं, अब बड़ा आसान सवाल है, बहुत ज़्यादा आसान सवाल है, मुझे लगता है कि इस पर आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक हो गया? ठीक, क्योंकि तैयारी बड़ी अच्छी की हुई है आप लोगों ने, टीचर ने भरपूर अंदाज से बच्चों को तैयार करवा के भेजा है। बताएं जी, आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं उनका नाम क्या है? आप बताओ। चौधरी अनवारुल हक। पक्की बात है? यस। सोच लो। चलो मैं मुराद से भी पूछ लेती हूँ, आप बताओ बेटा। चौधरी अनवारुल हक। पक्की बात है? मुझे थोड़ा सा शक लग रहा है, चले मैं इनसे कंफर्म कर लेती हूँ, आप बताएं। चौधरी अनवारुल हक। बिल्कुल ठीक जी, चौधरी अनवारुल हक साहब। लगता है तैयारी बड़ी अच्छी करवाई है टीचर ने, वेरी गुड जी, शाबाशी टीचर को। एक और बड़ा आसान सवाल आ गए, इतने अच्छे आसान बल्कि मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि अगर ये सवाल मैं अपने किसी यंगस्टर से पूछूँ वो थोड़ा सा सोचेगा ज़रूर, अच्छा इसका जवाब क्या हो सकता है, लेकिन ये छोटे छोटे बच्चे देखें इनकी कश्मीर से मोहब्बत कि फ़ौरन से जो है वो जवाब दे रहे हैं। अच्छा, अब हम ना कुछ दरियाओं की बात कर लेते हैं, ठीक हो गया? तो मुझे, और दरिया भी हम जानेंगे अपने आज़ाद कश्मीर के, ठीक है? तो बताएं कि आज़ाद कश्मीर में जो है वो कितने दरिया बहते हैं? तीनों को जवाब आता है? क्या बात है, क्या बात है। अच्छा जी, आप बताएं कितने दरिया? 3। नीलम, झेलम। मैंने नाम नहीं पूछे, मैंने सिर्फ पूछे कितने। कितने? 3। एक का नाम बताओ। नीलम। नीलम। अच्छा, दूसरे का नाम आप बताएं। झेलम। वेरी गुड। तीसरा? यानी कि 3 दरिया बहते हैं, ज़बरदस्त हो गया। आपको यूनिवर्सिटी जाने का शौक है? यस। कि बड़े होंगे यूनिवर्सिटी जाएंगे? यस। यस, लेकिन अभी तो आप स्कूल में है ना, अभी तो आप स्कूल से फिर कॉलेज जाएंगे, कॉलेज के बाद फिर आप यूनिवर्सिटी जाएंगे, है ना? अच्छा, ये बताएं कि आपको कश्मीर कितना प्यारा लगता है, वहाँ की खूबसूरती पसंद है? यस। अगर वहाँ की यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाए तो आप पढ़ने जाएंगे? यस। यस, जाएंगे भाई, वादी जन्नत हमारा कश्मीर। मुझे ये बताओ, आप तीनों से मेरा सवाल है कि आज़ाद कश्मीर में कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं? ये भी सबको पता है, क्या बात है। कितनी है बताएं, तीनों एक साथ बताएं। 6 यूनिवर्सिटीज़ हैं, क्या बात है। तो उन 6 में से किसी एक में भी एडमिशन मिले तो आप लोग जाओगे? यस, जाएंगे जी। बच्चों ने अभी से ऐड कर लिया, अभी से तैयार हैं कि हम जाएंगे कश्मीर। अच्छा बच्चों, तो कश्मीर जाने का शौक है? बाय एयर जाओगे, बाय रोड? बाय रोड। बाय रोड तीनों? यस। आप? बाय एयर। बाय एयर जाएंगे भाई, जहाज़ पे जाने का जो है ना वो अपने ही एक मज़ा है। तो मुझे ये बताओ कि आज़ाद कश्मीर के जो हवाई अड्डे हैं वो कितने हैं? आपको बाय एयर जाने का शौक है ना, तो आप ही मुझे बताएं। 2। पक्की बात है? यस। नहीं, मुझे नहीं लगता। 3 भी हो सकते हैं और 4 भी हो सकते हैं। आप बताओ। 2। ये भी कह रहे हैं 2, लेकिन मुझे लगता है 4 हैं। आप बताओ मुराद। 2। पक्की बात है? चलें जी, अक्सरियत कह रही है 2 हैं, तो हम आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। ठीक हो गया? तो अपने लिए क्लैप कर दो। That's very good. थैंक यू सो मच बच्चों, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, हम कहीं नहीं जा रहे, एक शॉर्ट ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद और बच्चे हमारे साथ हैं, उनके साथ भी कुछ डिफरेंट एक्टिविटीज़ करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर। यकीन पूरी दुनिया में इस दिन को जो है वो मनाया जा रहा है। अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती का आज दिन है। वो कश्मीरी बहन भाई जो हमेशा से, जो इतने सालों से अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाए हैं, खड़े हैं, डटे हुए हैं, और उन तमाम शहदा को, उन तमाम कश्मीरी बहन भाइयों को हम खराज अक़ीदत, खराज तहसीन जो है वो पेश करते हैं। और कुछ बच्चों ने हमें ज्वाइन किया है जनाब, जो कि कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती, इज़हार मोहब्बत जो है वो अपने अल्फाज में बयान करेंगे। तो आइए आपको उनसे मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे आप सब? ठीक है जी। जी, बिल्कुल ठीक है। क्या नाम है बेटा आपका? सहर असगर। सहर असगर। असगर। किस क्लास में? 7। क्लास 7 में। सहर असगर, आप क्लास में शरारतें करती हो? करती हो ना? हाँ, लेकिन अभी इतनी मासूम क्यों बनी हुई है? आपके क्या नाम है बेटा? हमना शहजाद। हमना, किस क्लास में आप? ग्रेड 6। ग्रेड 6 में, ज़बरदस्त। आपका नाम बेटा? मेराज फातिमा। महराज फातिमा। आप किस क्लास में हो? 7। क्लास 7 में। महराज, मुझे ये बताओ कि स्कूल में या घर में जब भी कश्मीर डे होता है कोई एक्टिविटी होती है? जी।
किस तरह की? इसी तरह की कश्मीर के बारे में। और क्लास में टीचर्स क्या बताती हैं आपको, कि कोई एक्टिविटी करवाती हैं क्या? कश्मीर के वाले। कश्मीर के हवाले से डिबेट्स हो गई, क्विज कंपटीशन हो गया, आप पार्टिसिपेट करते हो? यस हमेशा? जी। वेरी गुड। आप मुझे बताएं, पार्टिसिपेट करती हैं कोई भी कंपटीशन हो? यस यस, कंपटीशन कोई भी हो, बच्चों को पार्टिसिपेट करना चाहिए। आप मुझे बताओ सर, मैं भी करती आप भी पार्टिसिपेट करते हो? हूँ जी, मैं करती हूँ पार्टिसिपेट करते हैं किस किस में? पोएट्री में, क्विज कॉम्पिटिशन्स में, या डिबेट वगैरह, या कोई जो वहाँ पे डिफरेंट और मज़ीद एक्टिविटीज़ चल रही होती हैं? जो मिल से कर लेती हूँ, जो भी हो, जो भी। किसी एक में नहीं कि जिसमें आपको बड़ा शौक हो कि भाई पोएट्री हो तो मैंने पोएट्री में पार्टिसिपेट करना है क्योंकि ये मेरी पसंदीदा है? पोट्री पसंद। पोएट्री में। अच्छा, तो आज आप हमें कोई शायरी सुनाएंगे? Yes. चलें सुनाएं। पंछी का काम है उड़ान भरना, कब तक तुम इनको रोकोगे। होगा एक दिन आज़ाद कश्मीर, होगा ज़रूर एक दिन आज़ाद कश्मीर। कर्फ्यू की आग में कब तक झोंकोगे, परियों के देश में लगा रखी है जो आग। खुद भी जियोगे इसमें एक दिन तुम देखोगे, रायगा नहीं जाएगा खून तुम्हारा कश्मीरियों, लहू से उगेंगे सुर्ख गुलाब तुम देखो। क्या बात है, क्या बात है। ये किसने याद करवाया? मैम। मैम ने? उन्होंने ही पसंद किया कि ये वाली पोएट्री आपने पढ़नी है? तो कितना टाइम लगा आपको याद करने में? मैम 2 days। 2 days? वेरी गुड, 2 days, लेकिन याद कर ली। हाँ, गुड। आप मुझे बताओ बेटा, आपका ज़्यादा जो इंटरेस्ट है वो किस चीज़ में? साथ में सब में। फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? इंग्लिश। इंग्लिश। दैट्स रियली ग्रेट। अच्छा, कश्मीर, आज 5 फरवरी हम कश्मीर डे मना रहे हैं, कभी कश्मीर जाने का इत्तेफाक हुआ? कब गई थी? बहुत पहले। बहुत पहले गई थी। कैसी लगी थी जगह? बहुत अच्छी। बहुत अच्छी लगी थी। सबसे वहाँ की जो ख़ास बात थी वो क्या थी? कोई ऐसी बात जो आपको याद हो, आप यहाँ पे हैं, आप याद करती हो कि मैं एक दफ़ा फिर कश्मीर जाऊँ? नहीं। ऐसी क्या ख़ास बात थी? खूबसूरती वहाँ पे ज़्यादा? ग्रीनरी ज़्यादा, पहाड़ बड़े खूबसूरत हैं? जी। सर्दी थी वहाँ पे? जी। जी, तो अगर आपको ठंड पसंद है तो फिर आजकल जाना चाहिए ना? जाना चाहिए। अच्छा, क्या सुनाएंगे आज हम? पोइट्री। सुनाएं। जिंदा है पर मांग रही है जीने की आज़ादी, जिंदा है पर मांग रही है जीने की आज़ादी। दियों के चुंगल में शहजादी ये कश्मीर की वादी। हत्ते नज़र तक सरोवर सनोबर हैं भी और नहीं भी, हत्ते नज़र तक सरोवर सनोबर हैं भी और नहीं भी। जालिम के दरबार में जैसे महर पे लब फरियादी। छीनते हैं होंठों से दुआएं और सरों से रिदाएं, छीनते हैं होंठों से दुआएं और सरों से रिदाएं। दुश्मन ने जिन बेड़ियों को जंगी वर्दी पहना दी। शायद ऐसे एक मैयत पामाली से बच जाए, शायद ऐसे एक मैयत पामाली से बच जाए। माँ ने कमसन बच्ची की लाश दरिया में बहा दी। सोए हुए ज़मीर ने अब तक दरवाज़ा नहीं खोला, सोए हुए ज़मीर ने अब तक दरवाज़ा नहीं खोला। हमने तो ज़ुल्म के पहले दिन ज़ंजीरें अदल हिला दी। हुस्न लकीरें खींच रहा था सादे से कागज़ पर, हुस्न लकीरें खींच रहा था सादे से कागज़ पर। आज़ादी का लफ्ज़ लिखा कश्मीर की शक्ल बना दी। क्या बात। बेटा आप बताएं। स्पीच ज़्यादा पसंद है? किसी और एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं किया कभी? किया है। किस में? पोइट्री वगैरह। पोएट्री वगैरह में। गुड। कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा आपको पसंद है? इंग्लिश। इंग्लिश क्यों? ऐसे ही। बड़े होके क्या बनेगी? बड़े होके ऑफिसर। कौन सी ऑफिसर? ऑफिसर्स तो बहुत सारे होते हैं। देखूंगी जौन सा हुआ। किस खास स्पेसिफिक फील्ड में जाएंगी? डॉक्टर बनेंगी? डॉक्टर नहीं बनना, क्या बनना है? कंप्यूटर रखना है। कंप्यूटर रखना है भी। कंप्यूटर तो घर में हो गई। जी। अच्छा जी, बच्चों ने कंप्यूटर रखना है, ये भी एक अलग सी है, एक शौक है कि मैंने कंप्यूटर रखना है, कंप्यूटर साइंस रखनी है बेटी ने। अच्छा, अभी आप हमें आज स्पीच सुनाएंगी। चले। अच्छा, आपने स्पीच ही आज क्यों सेलेक्ट की? कश्मीर के लिए। कश्मीर के लिए? कश्मीर के लिए आप पोइट्री भी सुना सकती थी। बट मुझे स्पीच में ज़्यादा इंटरेस्ट है स्पीच में। स्कूल में स्पीच की? जैसे कॉम्पिटिशन्स हुए
गुड। तो पोजीशन आती है? जी। क्योंकि हम बच्चों को बड़ा, बच्चों को शौक होता है ना मेरी फर्स्ट सेकंड थर्ड कोई इस पोजीशन में से कोई पोजीशन आया है ना। अच्छा चलें सुनाएं स्पीच। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस मौजू पर तकरीर करने जा रही हूँ वो आज का सबसे नाजुक और अहम तरीन मौजू है, ख़ुसूसन पाकिस्तान और बिलअमूम आलम इस्लाम के लिए ये आज का सबसे बड़ा मसला है जो कि पिछली सदी से यूं का तूं चला आ रहा है। ये मौजू है कश्मीर यानी शाहरगे पाकिस्तान है। ए खुदाया मेरे जिस्म से दिल को जुदा न कर, ए खुदाया मेरे जिस्म से दिल को जुदा न कर, कश्मीर हमारा है इसे काफिरों को अता ना कर। फिरदौस से भरी कश्मीर की गुलपोश वादियाँ, रुई के गालों से ढकी चट्टानें, हंसते मुस्कुराते लहलहाते मुर्गजार और महकते चहकते और दमकते हुए सब्ज़ाज़ार, साज बजाती और गीत गुनगुनाती नदियाँ, रंगो सरूर में नहाए हुए नज़ारों की सरजमीन, दुनिया की ये जन्नत आज इंसानी खून से तरबतर है, जहाँ मौत नाच रही है, जहाँ हर तरफ आग ही आग है, जहाँ बारूद की बू फैली हुई है, जहाँ जुल्म के बादल छाए हुए हैं, जहाँ बमों के धुएं से घटाएं छाई हुई हैं, जहाँ मासूम कलियाँ मुस्कुराती जवानियों और गमज़दा बुढ़ापों को मौत की अथाह तारीकियों में धकेला जा रहा है। जनाब सदर, ये अनगिनत सवालात हैं जिनका सिर्फ एक ही जवाब है, भारतीय साम्राज्य। कुफर की चादर में लिपटा हुआ ये भारतीय साम्राज्य है जिसने वादिये रंगो नूर को वादिये लहू रंग में तब्दील कर दिया, मजलूम इंसानों के कहकहों को अजियतनाक कराहों में तब्दील कर दिया है। ये जन्नत व नज़ीर वादी जहाँ भी फूल महकते थे, फिजाओं में अबरपारे रक्स करते थे और नरम हवाओं का गुजर था, आज वहाँ तारीकी और सन्नाटा छाया हुआ है। 1 करोड़ कश्मीरियों पर अंगारे बरसाए जा रहे हैं, इनके हंसते बसते घरों को राख में तब्दील किया जा रहा है। ऐसा क्यों है? सिर्फ इसलिए कि ये मजलूम कश्मीरी भारतीय साम्राज्य से अपना हक मांगते हैं, आज़ादी मांगते हैं, अपनी तकदीर का फैसला खुद करना चाहते हैं। लेकिन भारतीय साम्राज्य ये नहीं चाहता और अपनी मज़मूम ख्वाहिशात की तकमील के लिए इसने कश्मीर में मौत का बाज़ार गर्म कर रखा है। जनाब सदर, आज भी कश्मीर में इंसानियत की बेहुरमती, बेजा जुल्मों सितम, कानूनी हक़ाइक़ की खिलाफ वर्जी और ज़्यादतियाँ आज भी इंडियन आर्मी की तरफ से जम्मू कश्मीर में जारी हैं। आज भी हमारे कश्मीरी भाई बहन ग़ुलामी की चक्की में पिस रहे हैं और किसी मसीहा के मुंतज़र हैं। शुक्रिया। क्या बात है, क्या बात है। यकीनन नाज़रीन इस बात में इसमें कोई शक नहीं कि आज भी हमारे कश्मीरी बहन भाई जो हैं वो किसी मसीहा के इंतज़ार में हैं, लेकिन हार फिर भी नहीं मान रहे। कितनी कीमती जानों का नजराना जो है वो उन्होंने पेश किया, कितनी माओं से उनके लख्त जगर उनके बेटे, कितनी बहनों से उनके भाई, कितनी ऐसी बीवियां हैं जिनसे उनके शौहर जो हैं वो छिन गए, लेकिन फिर भी उनकी हिम्मत को हम सलाम पेश करते हैं कि वो भारतीय मुजालिम के सामने फिर भी डटे हुए हैं, हार नहीं मान रहे। और इंशाल्लाह उनके ये जो उनका जज्बा है, उनकी हिम्मत है, हम उनसे सलाम भी पेश करते हैं और यही जज्बा जो है वो एक दिन रंग लाएगा और इंशाल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इसी के साथ एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज यकीनन मैं अगर कहूँ स्पेशल ट्रांसमिशन है तो इसमें कोई शक नहीं। 5 फरवरी आज यौम यकजहती कश्मीर। अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हम कल भी खड़े थे, आज भी खड़े हैं और हमेशा खड़े रहेंगे उनके साथ। उनके जो उनके शोहदा हैं उन्हें हम खराज तहसीन पेश करें। जिस तरह से वो वहाँ आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं और जिस तरह से अगर मैं कहूँ तो भारत की जानिब से जो चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है, ये काबिल मज़म्मत है और पाकिस्तानी इस पर ख़ामोश नहीं हैं और हमेशा इस पर आवाज़ उठाए हुए हैं। ना सिर्फ हम हमारे अदारे बल्कि बड़े जो बच्चे हैं वो भी कश्मीरियों के साथ खड़े हैं इज़हार यकजहती के लिए। इस तरह और प्यारे से बच्चों ने हमें ज्वाइन किया है, उनके तरफ आपको लेकर चलते हैं और देखते हैं कि कश्मीर से, कश्मीरी बहन भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए वो कौन सी एक्टिविटी, कौन सा सेगमेंट लेकर आए। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, बड़े प्यारे लग रहे हो आप लोग। किसने तैयार किया है? मम्मा। सब एक साथ बोलो ना, किसने तैयार किया? मम्मा। मम्मा तो वैसे ही बड़ी खूबसूरत बनाती है बच्चों को। क्या आज सुनाने जा रहे हैं आप लोग?
सॉन्ग कश्मीर के हवाले से चलें जी, जो नाजरीन जो बच्चे घर में आपको सुन रहे हैं उनके लिए, बल्कि जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं, हमारे कश्मीरियों के लिए सुनाइए एक प्यारा सा सॉन्ग, एक प्यारा सा नगमा जी। माँ कश्मीर तो जन्नत है ना, जन्नत में तूफान है क्यों, हक तो है हानों के भी है, दर्द में फिर इंसान है क्यों, ये है मेरी अपनी जन्नत, मुझको इसमें रहना है, सुन लो दुनिया के रखवालों, मुझको भी कुछ कहना है, याद है तुमको सारों के दुख, मेरा दुख क्यों याद नहीं, अब तो है आजाद ये दुनिया, फिर मैं क्यों आजाद नहीं, फिर मैं क्यों आजाद नहीं, सुन लो दुनिया के रखवालों, मुझको भी कुछ कहना है, याद है तुमको सारों के दुख, मेरा दुख क्यों याद नहीं, अब तो है आजाद ये दुनिया, फिर मैं क्यों आजाद नहीं, फिर मैं क्यों आजाद नहीं। क्या बात है, यकीनन ये एक सवाल भी है और ये पुकार है कश्मीरियों की, जहाँ सब लोग आज़ाद हैं, जहाँ पूरी दुनिया की हम बात करें वो आज़ाद हैं, तो हम आज़ाद क्यों नहीं। ये यकीनन एक सवाल है और इस सवाल का जवाब वो इतने सालों से इस सवाल का जवाब वो मांग रहे हैं और हमें उन्हें इस सवाल का जवाब देना है कि आप आज़ाद हैं, आपको भी आज़ादी का, आपकी भी वो तमाम तर जो राइट्स जो इंसान को मिले हैं वो उस तरह से ज़िंदगी बसर करने का हक़ आपको भी है, और इंशाअल्लाह ये हक़ जो है वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों को हम दिलवा कर रहेंगे, क्योंकि हमारा कल भी ये नारा था, आज भी ये नारा है, और इंशाअल्लाह ये नारा जो हम लगाते हैं ये मुकम्मल भी होगा। और वो नारा क्या है? कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। इसी के साथ एक ब्रेक की जाने पड़ते हैं हमारे। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हमारा प्रोग्राम यकीनन हमारे कश्मीरी बहन भाइयों के नाम है। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर और तारीख़ आज़ादी, आज इस पर डिस्कशन हो रही है। पहले सेगमेंट आपने हमारे देखे, बच्चों के साथ हमने इस दिन को मनाने का आगाज़ किया, अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया। अब चूँकि हम बात करने जा रहे हैं यौम यकजहती कश्मीर, इस सिलसिले का जो बाकायदा आगाज़ है वो कब हुआ, और तहरीके आज़ादी की जब हम बात करते हैं तो क्या ये 5 फरवरी, क्या इस दिन को मना देना, प्रोग्राम कर देना, अवानों में बैठ के बात कर देना, डिफरेंट जगहों में डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर प्रोग्राम का इनेकाद करके, स्पीचेस करके, तालियां बजा के या इज़हार यकजहती करके बस छोड़ देना एक दिन, क्या ये काफ़ी होगा? यकीनन नहीं। लेकिन तो अगर ये चीज़ काफ़ी नहीं है तो फिर क्यों जो हमारे कश्मीरी बहन भाई इतने सालों से अपनी आज़ादी के लिए, अपने हक़ के लिए डटे हुए हैं, उनको उनकी वो आज़ादी क्यों नहीं मिल पा रही? कहाँ पे चीज़ें लैग कर रही हैं? कहाँ पे वो चीज़ जो हमारे सामने है लेकिन हम समझ नहीं पा रहे, या फिर हम समझ रहे हैं एक प्रैक्टिकली अमल जो जिस पे नज़र आना चाहिए, दिखाई देना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा। तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी। इस पर डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी। अब्दुल हमीद लोन साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। यकीनन आज का दिन बहुत ही अहम दिन है, टॉपिक बहुत अहम है। अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इज़हार यकजहती कर रहे हैं। कश्मीर के इस वक्त जो हालात है वहाँ पे क्या है ये भी आपसे जानते हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा आप ज़रा ये जो एक तहरीक आज़ादी का आगाज़ हुआ, इस दिन को हर साल हम मनाते हैं, इसका बुनियादी मकसद बताइए नाज़रीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सबका शुक्रिया, पाकिस्तान का शुक्रिया कि एक मरतबा फिर हमारे साथ यकजहती का इजहार किया जाता है। दरअसल ये उस लाजवाल कमिटमेंट की अक्कास है कि कश्मीरी कौम के पुश्तबान जो है वो पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम हैं, यहाँ के इदारे हैं, आपका मीडिया है, तो इस पर बहुत बहुत शुक्रिया। दरअसल ये दिन 1974 में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इंदिरा गांधी और शेख अब्दुल्ला के इकार्ड के खिलाफ हड़ताल की कॉल देकर एक ऐसा दिन
جب مقبوضہ کشمیر میں پہیہ جام ہڑتال ہوئی, شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوئی, ہاں اور اس ایکاڑ کے خلاف کشمیریوں نے ذوالفقار علی بھٹو کی کال پہ لبیک کہا. دراصل یہ وہ رشتہ ہے جو پچھلے 76 سال سے نہ ختم ہونے والا رشتہ ہے. بالکل ایسے. اور اس نظریاتی جنگ میں جہاں کشمیریوں نے بے شمار قربانیاں دی, وہیں پاکستان کی جو کاوشیں ہیں قابل تحسین ہے. بالکل. اور آج جب ہم اس دن کو مناتے ہیں, دراصل یہ بھی 90s میں جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت تھی, اس وقت قاضی حسین صاحب کی تجویز پہ نواز شریف صاحب اس وقت چیف منسٹر تھے پنجاب کے, کہ کشمیریوں کے ساتھ ایک دن مختص کیا جائے تاکہ دنیا کو باور کرایا جائے کہ کشمیر جو ہے یہ ایک ایسا ایشو ہے جس سے برصغیر جنوبی ایشیا میں امن درہم برہم ہے, اور اس کا کارن جو ہے وہ ایک غیر قانونی قبضہ ہے جو بھارت کی طرف سے ہے, اور بھارت کو پیغام دیا جائے کہ کشمیری اکیلے نہیں ہیں, ہم ان کے ساتھ ہیں. تو اور اس تجدید عہد کے ساتھ آج ہم یہ مناتے ہیں جہاں دنیا کے ایوانوں میں, جہاں دنیا بھر میں اس مسئلے کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, تو وہیں پاکستان بھر میں آج تعطیل ہے, آج مظاہرے ہو رہے ہیں, ریلیاں ہو رہی ہیں, آج کانفرنس سیمینارز ہو رہی ہیں. تو یہ ایک ایسی کمٹمنٹ ہے جس پہ پاکستان ہم سمجھتے ہیں کہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرے گا, اور جب تک نہ کشمیر منطقی انجام کو پہنچ جاتا ہے اسی طرح سے پاکستانی عوام ہمارے ساتھ شانہ بشانہ دیکھیے قائد اعظم محمد علی جناح کے بھی یہ الفاظ ہیں نا کہ پاکستان کی جو شارک ہے وہ کشمیر ہے. تو کیسے ہم کشمیر کو پھر خود سے الگ کر سکتے ہیں؟ ناممکن. بالکل. تو ہم یقیناً ان کے ساتھ کھڑے ہیں. بھارت کی طرف سے وہاں پہ جو آئے دن فوجیں اتاری جا رہی ہیں, اس وقت تازہ ترین کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں اس وقت 1.5 ملین آکوپیشنل فورسز مقبوضہ کشمیر میں قابض ہے. اب ہر گھر کے باہر فوجی کھڑا ہے, خوفزدگی کا ماحول ہے. ہندوستان جو کہتا ہے کہ میں نے نیا کشمیر بنایا ہے, وہاں سب کچھ اچھا ہے, نارمل سی ہے, تو پھر اتنی فوج رکھنے کا کیا جواز ہے؟ دراصل دنیا کو مس لیڈ کیا جاتا ہے, یہ ہندوستانی عوام کو بھی بیوقوف بنایا جاتا ہے. کشمیر کبھی بھی ہندوستان کا نہیں تھا. ہمارے دل ہندوستان کے ساتھ نہیں دھڑکتے ہیں, ہمارے دل اگر دھڑکتے ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں, وہ اسلام آباد کے ساتھ دھڑکتے ہیں, چونکہ یہ اپنی آزادی سے زیادہ ہم پاکستان کی سالمیت کی جنگ لڑ رہے ہیں. جب 1947 میں 2 ریاستیں وجود میں آئیں, اس وقت ریاستوں کو یہ حق دیا گیا تھا بلکہ وہاں کے عوام کو کہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں. حالانکہ ہم نے پاکستان بننے سے پہلے اپنے آپ کو مستقبل کے پاکستان کے ساتھ وابستہ کیا تھا, مگر برٹش اور ہندو اور ڈوگرا سامراج نے مل کے سازش کی, اور آج تک یہ قضیہ حل نہیں ہوا. آدھا حصہ پاکستان کے ساتھ آ گیا اور آدھا جو ہے وہ آج بھی. پھر ہندوستان نے قبضے کو دوام بخشنے کے لیے مختلف لوگوں کو استعمال کیا, لیکن آج تک وہ دیکھ چکا ہے کہ اتنی فوج رکھ کے, اتنا لاؤ لشکر لے کے بھی کشمیریوں کو جذبہ آزادی سے دور نہیں کیا جاتا. آج میری بہن ہر گھر وہاں متاثر ہے, ہر گھر وہاں اس کی الگ ایک کہانی ہے, جہاں کوئی پیلٹ وکٹم نہ ہو, کوئی لاپتہ نہ ہو, کوئی ریپ وکٹم نہ ہو, کوئی شہید نہ ہو, کوئی گرفتار نہ ہو, ہر گھر کی اپنی ایک کہانی ہے. اور چوتھی جنریشن آج یہ ظلم و ستم سہ رہی ہے, اس کے باوجود ہمارے حوصلے بلند ہے. زور زبردستی سے بندوق کی نوک پہ ہمیں زیادہ دیر تک یرغمال نہیں بنایا جا سکتا ہے. ہندوستان کو نوشتہ دیوار پر لینا چاہیے. ہندوستان ہوش کے ناخن لے, اسے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. وہ اتنا ظلم جبر کر کے کشمیر کو جیت نہیں سکتا ہے, تو لہٰذا اس کانفلکٹ کو جو اس کا اندرونی معاملہ نہیں ہے, جو یہ دو طرفہ معاملہ بھی نہیں ہے, یہ ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, اور اس ایشو کی گواہی یونائٹڈ نیشنز کی وہ قراردادیں ہیں جو وہاں موجود ہیں. تو لہٰذا ہندوستان جو بھی یہ ظلم ستم ڈھا رہا ہے اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا. ہمیں وہ جذبہ حریت سے دور نہیں کر سکتا ہے, پاکستان کے ساتھ جو محبت ہے, والہانہ عقیدت ہے, اس سے دور نہیں کر سکتا. تو لہٰذا ہندوستان جتنی جلد مقبوضہ کشمیر سے بے دخل ہو جائے, اس کے لیے جو ہے نا وہ فائدہ مند رہے گا. یقیناً. وہاں پہ اگر ہم دیکھیں جو اوور آل انٹرنیٹ کی سہولت کی بات کریں, میڈیا کو دیکھیں, تو کیا وہاں پہ اجازت ہے کہ وہاں کے جو صورتحال ہے ایز اٹ از وہ دکھائی جا سکے؟ جیسے کہ آپ نے کہا کہ بھارتی اس کی ایک الگ شکل دکھا رہے کہ وہاں پہ امن و امان ہے, وہاں کسی قسم کا کوئی ایسی ظلم نہیں ایسا ہو رہا. انٹرنیٹ کے اس زمانے میں ہمیں سالہ سال پیچھے دھکیل دیا گیا ہے, اللہ, اور یہ انسانی حقوق کی سب سے بڑی خلاف ورزی ہے کہ جہاں
फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन छीन लिया गया है। सोशल मीडिया आप यूज नहीं कर सकता हमारा नौजवान, उस पे कदगने हैं, नजरें हैं, वो बोल नहीं सकता है। अब जो ज़राए इब्लाग के लोग हैं, जो सहाफत से वाबस्ता लोग हैं, वो लिख नहीं सकते हैं, उन्हें UAPA के तहत गिरफ्तार किया जाता है। बहुत सारे हमारे सहाफ़ी जो जेलों के अंदर पाबंद सलासल है, कसूर उनका ये था कि उन्होंने कश्मीर की हकीकत बयान की, उन्होंने वहाँ की असल तस्वीर पेश की, और आज हिंदुस्तान के मुख्तलिफ जेलों में वो पाबंद सलासल है। मोदी अब एक तरफा पॉलिसी अपना रहा है, मीडिया पॉलिसी, जिसमें वो दुनिया को गुमराह कर रहा है कि वहाँ सब कुछ ठीक है, और किसी भी जगह आप देखें हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लीडर का स्टेटमेंट अखबार में नहीं होगा। 150 से ज्यादा अखबारात 5 अगस्त 2019 का जब सानिया हुआ, जब हमारी डेमोग्राफी पे हमला हुआ, उसके बाद 150 अखबारात में से इस वक्त चंद अखबारात शाया होते हैं, और उन पे भी जो है वो भारत के हक में खबरें होती है। तारीख आज़ादी के हवाले से कोई भी खबर आप नहीं देखेंगे। ये उन्होंने फ्रीडम ऑफ प्रेस को भी जो है ना वो ख़त्म कर दिया है। वहीं नौजवान न ट्विटर यूज़ कर सकता है, न फेसबुक यूज़ कर सकता है, न वहाँ पर इंस्टाग्राम पे किसी भी जगह वो कश्मीर की असल हकीकत बयान नहीं कर सकता है। जो जुल्म सितम वहाँ हो रहा है उसकी एक अलग तस्वीर पेश की जाती है। अब मासूम शहरियों को कत्ल करके दहशतगर्द कहा जाता है। ये हिंदुस्तानी मीडिया प्रोपगंडा करता है, ये उसका गोदी मीडिया प्रोपगंडा करता है। और ये सोशल मीडिया के इस दौर में जहाँ कोई जानकारी नहीं, ऑनलाइन सेशंस हासिल नहीं कर सकते हमारे स्टूडेंट, और कोरोना के दौरान भी बहुत सारी अमवात हुई, उस दौरान भी उन्होंने सोशल मीडिया पे पाबंदियां लगवाई, वहाँ पर इंटरनेट को मुअत्तल किया, और ये कई बार हुआ है जहाँ इंटरनेट की सहूलियत से महरूम है हमारे लोग, नौजवान, और वहाँ सूरत हाल इतनी अबतर है कि वहाँ पर जिंदा रहना मुश्किल हो गया। तो इन तमाम तर सूरत हाल पे यूनाइटेड नेशन का जो किरदार है वो क्या है? यूनाइटेड नेशंस की ड्यूअल पॉलिसी है, वरना 47 के बाद दुनिया में बहुत सारी रियासतें हैं जिनको आज़ादी मिली, हक खुद इरादत मिला। ऐसे कोसोवो आप देखें, अलजायर देखें, हमारे सामने ईस्ट टाइमूर पे यूनाइटेड नेशंस रोल अदा कर सकता है, डॉर्फर पे वो रोल अदा कर सकता है। कश्मीर और फ़लस्तीन की जब हम इनको बात बताते हैं तो ये बहरे हो जाते हैं, जब इनको तस्वीर दिखाते हैं तो अंधे हो जाते हैं। दोनों ऐसे कॉन्फ्लिक्ट जो यूनाइटेड नेशंस के एजेंडे पे है आज तक हल क्यों नहीं हुए? बदकिस्मती से इस अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर भी तागूती क़व्वतों का ये उसके ज़ेर असर है, वहाँ इन्फ्लुएंस इन लोगों का है, और वो मफादात को देखते हैं, वो अखलाकियात भूल गए। तो वरना ये लोगों के मुस्तक़बिल का मामला है, हम भी इंसान हैं। फ़लस्तीन के अंदर क्या कहर बपा उन्होंने की, क्या जुल्म सितम किया, वहाँ पर बच्चों को मारा गया, ख़वातीन को मारा गया, ये कौन सी इंसानियत है? अक़वाम मुत्तहिदा को डूब मरना चाहिए, क्या फ़ायदा इसका? ये किस लिए बना था? इसका वजूद जो है, अब मैं समझता हूँ कि कोई अहमियत नहीं, इसकी इफादियत नहीं है। बयानात की हद तक तो ठीक है, हालांकि ICJ ने वार क्राइम्स में इसराइली फौजियों और उसके अफसरान को करार दिया है, और वो जंगी जराइम में मुलव्वस है। मुझे बताएं अब उनको किस तरह कटेरे में लाया जाएगा? उसके बाद भी वो जुल्म सितम कर रहे हैं, तो ये जुल्म सितम अक़वाम मुत्तहिदा को नजर नहीं आ रहा है, वो रोल नहीं अदा कर सकता है। वो चैप्टर 6 और 7 अपना इराक में लगा सकता है, तो कश्मीर के हवाले से वो कोई डिसीजन क्यों नहीं लेता? तो ये दोहरी पॉलिसी उसे तरक करनी होगी, वरना लीग ऑफ नेशन का जो हाल हुआ था वो इस अक़वाम मुत्तहिदा। बिल्कुल, यानी ये भी एक सवालिया निशान है। भारत ने कश्मीर में अपनी हुक्मरानी को मजबूत करने के लिए और कौन से हथकंडे अपनाए हुए हैं, कौन से इकदाम कर रहे हैं? देखें, वो हर जुल्म सितम हम पे डाल रहा है, हर तरह का जुल्म, हर तरह का। नौजवानों को पकड़ना, हुकूमत खानों के अंदर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उन्हें नाकारा किया जाता है, जहनी डिप्रेशन का शिकार है इस वक्त कश्मीरी नौजवान और खवातीन। हमारे बच्चों को ड्रग्स दी जा रही है ताकि तारीख आज़ादी से दूर किया जाए, हमें फेक इनकाउंटर्स के अंदर मारा जाता है, और जाली मुकाबलों का इतना सिलसिला वहाँ अरूज पर है कि हर रोज़ आप देखें कि कश्मीरियों को मारा जाता है, और वो मासूम होते हैं। न हमारे वहाँ डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, न हमारे हम फंडामेंटल राइट्स हैं, न हमारे वहाँ ह्यूमन राइट्स हैं, न हमारे वहाँ रिलीजियस राइट्स हैं। हर तरफ से हमें दबाया गया है, और जुल्म सितम इतना किया जाता है कि खूबजदगी का माहौल कायम है। और जिस तरह से मैंने बात की कि हर घर के बाहर फौजी खड़ा है, हर चौके चौराहे, हर सड़क के ऊपर लोगों की जामा तलाशी की जाती है, उन्हें जलील किया जाता है, उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उन्हें धमकियां दी जाती है, चादर और चार दीवारी को पामाल किया जाता है, खवातीन के साथ दस्त दराजी करना, उनके साथ आबरूरेजी का मामला, ये हिंदुस्तान हथियार के तौर पे वहाँ इस्तेमाल कर रहा है। तो इसी तरह से जो भी हथकंडे, जो भी मजालिम, दुनिया में कहीं इसकी मिसाल नहीं मिलती है। शैतान भी शर्माता है कि जिस तरह से हम पे जुल्म सितम ढाई जाते हैं, और इसकी बिल्कुल इस तरह की हरकतें वहाँ की जाती है। और हिंदुस्तानी काबिज अफवाज को
ان کالے قوانین کے تحت استثنا حاصل ہے, تحفظ حاصل ہے کہ وہ کسی کو بھی مار سکتے ہیں, گرفتار کر سکتے ہیں, تشدد کر سکتے ہیں, ہماری پراپرٹی کو ختم کر سکتے ہیں. کسی جگہ وہ جواب دے نہیں ہے, کسی جگہ اس سے پوچھا نہیں جائے گا. یہ صورتحال جب ہو, اب خود اندازہ کریں کہ وہاں کے لوگ کس طرح سے اپنی زندگی بسر کر رہے ہوں گے. کیسے وہ اپنے آپ کو زندہ نہیں سمجھتے ہیں. کل ایک ویڈیو آئی ہے جس میں ایک بزرگ کہتا ہے کہ ہمارا زندہ رہنا کوئی فائدہ نہیں, اللہ ہم پہ کب سے ظلم و ستم ہے. ایک بزرگ شہری کہہ رہا ہے. بزرگ یعنی پوری اور زندگی اس اس کی اس میں نکل گئی. اس نے ساری زندگی دیکھا کہ ظلم و ستم ہو رہا ہے, ہماری چوتھی جنریشن پہ ظلم ہو رہا ہے, اور جب ہمارے بچوں کو قتل کیا جاتا ہے, ہمارے خواتین کے ساتھ زیادتیاں کی جاتی ہے, یہ ظلم و ستم, اس پہ دنیا کیوں اندھی ہے, اس پہ وہ کیوں بہہ رہی ہے. یہ بہرحال ایک ایسا ظلم ہے جس کو بیان کرتے کرتے مطلب روح کانپ جاتی ہے. یقیناً بس اللہ تعالیٰ کا کوئی ایسی کوئی مدد نصیب ہو جس سے ہمیں ظلم جبر سے نجات ملے. آمین آمین الہی آمین. اس تحریک آزادی میں جو کشمیر کی ایک آزادی کی تحریک کا سلسلہ جاری ہے, اس میں جو اہم رہنما ہیں جو لیڈ کر رہے ہیں اس تحریک کو, وہ کون کون سے نام ہیں؟ دیکھیں, تحریک آزادی کشمیر کا ہر نوجوان اس کو لیڈ کر رہا ہے. یہ چونکہ نوجوانوں کی تحریک ہے, انڈیجنس موومنٹ ہے, جہاں نوجوانوں نے دنیا میں اگر آپ دیکھیں انقلاب تو نوجوان ہی لے آیا ہے, چاہے وہ روس کا انقلاب ہو, عرب سپرنگ ہو, یا آپ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو اس وقت صحابہ کرام تھے وہ بھی نوجوان ہی تھے. بالکل ایسے. آپ اصحاب کعب دیکھیں وہ بھی نوجوان تھے. تو کشمیر کے اندر بھی نوجوان اس وقت جو ہے ظلم و جبر سہ رہے ہیں. سید علی شاہ گیلانی طالب علمی کے زمانے سے تحریک آزادی میں شامل تھے, یا جو بھی لیڈرشپ, یاسین ملک اس وقت پابند سلاسل ہیں, وہ بھی نوجوان تھے. اور جو بھی ہماری لیڈرشپ ہے سارے نوجوانوں پہ مشتمل لیڈرشپ ہے. وہیں جیلوں کے اندر آج پابند سلاسل ہے. برہان وانی کو آپ دیکھیں, ایک نوجوان جس نے سوشل میڈیا کے اوپر ہندوستان کو ایسی مات دی, اس کے ظلم و ستم کو ایسا ایکسپوز کیا کہ ابھی تک ہندوستان نہیں سنبھلا. اس کے بعد سوشل میڈیا پہ پابندی لگ گئی. اس کے اتنے پاورز ہیں چونکہ اس کے کوئی بارڈرز نہیں ہیں. تو وہیں اس نوجوان نے لوگوں کے اندر تحریک آزادی کی ایک ایسی روح پھونک دی کہ آج ہر گھر کے اندر برہان وانی ہے, آج ہر گھر کے اندر سید علی شاہ گیلانی ہے. تو لہٰذا کشمیری لیڈرشپ اس وقت جیلوں کے اندر ہے. آسیہ اندرابی معمر خاتون ہے, اس کا قصور کیا ہے؟ وہ کہتی ہے کہ پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. وہ کوئی دہشت گرد نہیں ہے, وہ کوئی ٹیررسٹ نہیں ہے. یہ ظلم و ستم, اسی طرح سے درجنوں ہماری خواتین پابند سلاسل ہے. اور باقی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی ہندوستان کے جیلوں میں ہے, پابند سلاسل ہے. مسرت عالم بٹ صاحب ہے, شبیر شاہ صاحب ہے, نعیم خان صاحب ہے, جو بھی حریت قیادت ہے جیلوں میں اندر ہے, گھروں کے اندر نظر بند ہے. میر واعظ عمر فاروق صاحب کو 4 سال کے بعد ریلیز کر دیا گیا. اس کے تمام جو حقوق بنیادی ہیں وہ سلب کر لیے گئے, اور ابھی بھی وہ جو ہے نا وہ نظروں میں ان کے. تو وہاں پر سارے لوگ اسی طرح ہیں, اور 80 لاکھ کی آبادی محصور ہے. ایک خوبصورت سا جیل خانہ ہے یہ, جہاں پر 80 لاکھ لوگ جیل میں. یہ صورت ہے. یقیناً یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ہم آتے ہیں, اس دن کو مناتے ہیں, بات کرتے ہیں, پروگرام کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں, اس کی عملی شکل کیوں نہیں نظر آ رہی؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کشمیر کے حوالے سے اب ایک ایسی پالیسی مرتب کرے جس میں ہم ہر ایریا میں جائیں. دیکھیں, ڈپلومیٹک فرنٹ ہمارا ایک ایسا ایریا ہے کہ ہندوستان کو ہم مات دے سکتے ہیں, کیونکہ اس کا جو جھوٹ پروپیگنڈا ہے, جو اس کا واویلا ہے, ہمارے پاس ایویڈنسز ہیں, ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں. ہم نے اس سے پہلے بھی حکومت پاکستانی ڈوزیئرز پیش کیے ہیں یونائٹڈ نیشنز کو, یا جو دوسرے حقوق البشر کی تنظیمیں ہیں. ہم ویل ورسڈ پارلیمنٹیرینز جو ہمارے ہیں, یا جو ڈپلومیٹ ہیں فارمر, ان کو دنیا کے اندر ہم بھیجیں, ہم انوائس بھیجیں, یورپ ویسٹ کے اندر, امریکہ, برطانیہ, OIC کے اندر, عالمی درسگاہوں کے اندر. اس کے بعد سوشل میڈیا کا بڑا کردار ہے, جس کے بارڈرز نہیں ہے دنیا کے اندر. کسی بھی آپ شخص کو کشمیر کی تصویر دکھا سکتے ہیں. اس میں نوجوان ہمارا رول ادا کر سکتا ہے, جو ایکس پہ جا کے, فیس بک پہ جا کے, اور اسی طرح سے انسٹاگرام ہے, سوشل میڈیا کے تھرو ایک ایپ ہے ٹک ٹاک. لوگ سوشل میڈیا کے جتنے بھی اپلیکیشن 30-40 سیکنڈ کا آپ اس پہ میسیج دے سکتے ہیں. تو یہ کام کرنے کے ہیں. پولیٹیکلی بھی ہم نے ہمیشہ الرٹ رہنا ہوگا. پولیٹیکلی طور پہ آج چونکہ الیکشن جا رہا ہے پاکستان کے اندر, جو بھی تمام سیاسی جماعتیں, انہیں چاہیے تھا کہ الیکشن مینیفیسٹو میں کشمیر کو وہ شامل کرتے, لوگوں کو بتاتے
کہ یہ ایشو جو ہے اس کو ریزالو کرنا ہے اور لوگوں کو آشکار کرتے ہیں ان چیزوں سے، ظلم و ستم سے، تو یہ کام کرنے کا تھا. اسی طرح سے میڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے، جہاں آج ہم بیٹھے اس میں کوئی شک نہیں، آپ کے ادارے نے ہمیشہ کشمیر کو ترجیح بنیاد میں رکھا ہے اور نقوی صاحب کے اس ادارے کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. وہی پاکستان کا جو میڈیا ہے، جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو یہ اٹراسٹیز ہو رہی ہیں، ان کو ہائی لائٹ کرنا تھا. ہندوستان کا میڈیا آج بھی آپ دیکھیں ان کے 1 ڈزن سے زیادہ چینلز جو پروپیگنڈا، جھوٹ، فراڈ، سارا کچھ گمراہ کیا جاتا ہے، مگر ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں ایویڈنسز کے ساتھ، ان چیزوں کو ہم ہائی لائٹ کرتے اور ہفتے میں 1 آدھ ہی پروگرام ہوتا تاکہ دنیا کو ہم بتاتے کہ یہ نہ کہ یہ سال کے بعد 1 دن کا ہم انتظار کریں اور اس دن بعد ہم کریں. بالکل اس کے بعد بھی مطلب سال بھر میں آپ کشمیر اگر آپ ڈیلی نہیں کریں تو ویکلی بیسس پہ 5 فروری پہ تو سب یاد رکھتے ہیں، لیکن سال بھر ہوتا ہے 365 دن. تو اس میں بھی اگر ہم اپنے جو میڈیا ہاؤسز مالکان ہیں تھوڑی سی کشمیر کے حوالے سے کوئی جگہ دیتے، اسپیس دیتے، تاکہ ہندوستان کے ظلم و جبر کو ہم جو ہے نا ایکسپوز کر سکتے ہیں، کشمیر کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ہمارا جو رشتہ ہے لازوال رشتہ ہے، یہ جنگ ہماری مشترکہ، یہ اجتماعی کاز ہے. تو پاکستان کی میڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ خدا کا خوف کرے. ہم بھی آپ کے بھائی ہیں، سری نگر آپ کا حصہ ہے، سری نگر آپ کا حصہ ہے، تو لہٰذا سری نگر کے بہن بھائی آپ کی طرف دیکھتے ہیں. تو پاکستان کے میڈیا کو اس پہ کردار ادا کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ جنگ جو ہے، چونکہ حق پہ مبنی یہ تحریک ہے، یہ کوئی علاقائی مسئلہ نہیں ہے یا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ یہ وقتی طور ہے. ایک ایسا ایشو ہے جو انٹرنیشنل ایشو ہے. تو اس میں دنیا کی حمایت ہمیں حاصل ہے. اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں بہت سارے ممالک ہمدردی رکھتے ہیں. پاکستان کی جو کشمیر پالیسی ہے اس کی حمایت میں ان کی تائید جو ہے نا وہ آج بھی ہمیں حاصل ہے، اور جس میں چائنا ہے، عرب ہے، ٹرکی ہے، ایران ہے، ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، بہت سارے ایسے ممالک ہیں یورپ کے اندر بھی. تو وہیں ہم نے ان ایریاز میں جانا ہوگا اور ایگریسو طور پہ فارن پالیسی جو ہماری ہے نا، جو ڈپلومیسی ہے، اس کو آگے بڑھانا ہوگا. انشاءاللہ ہم یہ جنگ جیت جائیں گے. انشاءاللہ. بہت شکریہ عبدالحمید صاحب، آپ نے وقت دیا آج کتنے اہم دن پہ. یقیناً ناظرین اگر ہم مل جل کر ایفرٹ کریں تو جو ہم ایک نعرہ لگاتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان، تو انشاءاللہ کشمیر پاکستان کا حصہ تھا، ہے اور رہے گا بھی. لیکن اس جدوجہد میں ہم سب کو مل کر اپنے کشمیری بہن بھائیوں کا ساتھ دینا ہوگا. بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد ہمیں اگلے معزز مہمان جوائن کریں گے. ہمارے ساتھ ہوئیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر پورے ملک میں اس دن کو منایا جا رہا ہے، اور سچ ٹی وی کی اسپیشل اگر میں کہوں ٹرانسمیشن ہے سچ سویرا میں، کہ ہم بھی اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، اور جس طرح وہ اپنے حق کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں یقیناً ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. آپ نے ہمارا پہلا سیگمنٹ دیکھا جس میں بچوں نے اپنے اس محبت کا، اس اظہار یکجہتی کا جو ایک اظہار تھا، جو ان کا ایک جذبہ تھا، وہ آپ لوگوں نے دیکھا. اب اس سیگمنٹ میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں یہی یوم یکجہتی کشمیر اور تحریک آزادی. اس پہ ڈسکشن کے لیے مہمان نے ہمیں جوائن کیا جی عطاء الرحمان چوہان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی عطاء صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے تو ناظرین کو تھوڑی سی میں چاہوں گی کہ آپ ذرا ہسٹری بتا دیں کہ یہ یوم یکجہتی کشمیر، یہ جو ہم اس دن کو مناتے ہیں، اس دن کو منانے کا مقصد کیا ہے، اس دن کو منانا ہم نے کب اس کا آغاز جو ہے وہ کیا، تھوڑی سی تاریخ ذرا ہسٹری ناظرین کے سامنے رکھ دیجیے گا. مقبوضہ کشمیر میں جو بھارتی مظالم ہیں وہ 90 کی دہائی میں یعنی بدترین حالات تھے مقبوضہ کشمیر کے، اور وہاں کے لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ بھارتی فوج نے اجیرن بنا رکھی تھی، اور آئے دن جو ہے روزانہ کئی 100 لوگ شہید کیے جا رہے تھے. تو ایسے میں پاکستان کی قیادت نے 1990 میں یہ فیصلہ کیا کہ ہم ایک دن پوری قوم مل کے ریاست جموں و کشمیر کے عوام کے ساتھ پاکستانی قوم کی طرف سے یکجہتی کا اظہار کریں گے، ان کی جدوجہد کی حمایت کا اعلان کریں گے، اور وہاں جو حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس کے اوپر اپنا احتجاج پوری دنیا کے سامنے بالعموم اور اقوام متحدہ کے سامنے بالخصوص ریکارڈ کروائیں گے، تاکہ ہمارے مظلوم کشمیری بھائیوں پر جو ظلم روا رکھا جا رہا ہے عالمی رائے عامہ
पर दबाव डाल के उनको भारतीय तसल्लुत से निजात दिला सकें। जी। अच्छा, मुझे बताइएगा कि अगर इस वक्त हम कश्मीर की सूरत हाल आपसे जानें तो क्या वहाँ पे क्या सूरत हाल है इस वक्त कश्मीर में? बस ना पूछिए जी। 5 अगस्त 2019 के बाद तो पूरे कश्मीर को उन्होंने एक जेल में तब्दील कर दिया है। वहाँ बैनुल-अक़वामी सारे राब्ते उन्होंने ख़त्म कर दिए हैं और पूरी रियासत को आप समझें कि एक जेल की सूरत में रखा हुआ है। इंसानी हकूक़ जो है उनका उनकी पामाली जो है ना वो हाँ। कोई मसला ही नहीं थी। और कश्मीर की सारी क़यादत सैयद अली जो हैं वो अपने गिरफ्तारी के दौरान शहीद हो गए थे। और यासीन मलिक साहब तब से गिरफ्तार हैं, शबीर शाह साहब गिरफ्तार हैं। जितने नाम सियासी कायदीन थे वो 2019 से पाबंद सलासल हैं और हज़ारों सियासी कारकुनान जो है उस वक्त पाबंद सलासल दिया गया था और आज तक वो जेलों में बंद हैं और न घर वालों को उनका पता है, न उनको घर वालों की इत्तला है और न वहाँ कारोबारी ज़िंदगी सारा मुअत्तल है और बैनुल-अक़वामी मीडिया को नहीं जाने दिया जा रहा। और इवन ये कि वहाँ जो हर घर का जो फ़ोन कॉल है वो टेप हो रही है। अगर कोई किसी से किसी पता करना चाहे तो मक़बूज़ा कश्मीर के लोग इससे अवॉइड करते हैं कि बाद में उनको सिक्योरिटी एजेंसीज़ जो हैं वो फ़ोन कॉल तंग करती हैं। तो यानी कि भारत की जानिब से ये ज़ुल्म और सितम की जो एक दास्तान रकम की जारी, ये सिलसिला आज भी वहाँ पे उसी तरह से जारी है। आज तो बदतरीन सूरत है उसकी। पहले तो कोई न कोई बैरूनी राब्ते होते थे। अब जिनकी बैरून मुल्क हैं या इंडिया में जो रिश्तेदार आज़ाद कश्मीर में रहते हैं कोई किसी से राब्ता नहीं कर सकता। कुछ ऐसे हैं हमारे जिनके वालिदैन वहाँ हैं, कुछ ऐसे बुजुर्ग हैं जिनके बच्चे वहाँ हैं लेकिन वो फ़ोन पर बात नहीं कर सकते। सही। कश्मीरियों के इस जज्बे को यकीनन हम सलाम पेश करते हैं कि इस तरह एक जो जेल की बदतरीन जो एक शक्ल हमें वहाँ पे दिखाई देती है भारत की जानिब से, जो आए दिन वहाँ पे इतने भारतीय फ़ौजी जो है तैनात कर दिए जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद जो कश्मीरी हैं उनके हौसले बुलंद हैं, एक पुरुम्मीद हैं कि हमें एक दिन उनको जो उनका हक़ है वो ज़रूर मिलेगा। इसमें अगर मैं बात करूँ अक़वाम मुत्तहिदा की इस कश्मीर के इस मसले पे तो उनका क्या मौक़िफ़ है? देखिए जी, कश्मीरियों ने तो कुर्बानी की लाजवाल बेमिसल तारीख रकम की है। बिल्कुल ऐसे। नब्बे की दहाई में जब ये तहरीक शुरू हुई थी तो उस वक़्त वो था उससे शायद 1 हफ्ते के बाद या 1 महीने के बाद या 2 महीने के बाद ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आप देख लें कि 35-40 साल हो गए हैं कश्मीरियों हर दिन जो है वो कश्मीरियों के लिए क़यामत होता है। लेकिन कश्मीरियों ने जिस इस्तिक़ामत का मुज़ाहरा किया है, मेरा नहीं ख़्याल कि फ़लस्तीनियों के अलावा तो दुनिया में कोई कौम जो है वो इसकी मिसाल पेश कर सकती है कि आज तक आज़ादी के जो मंजिल का तयन उन्होंने किया है उससे वो एक कदम भी पीछे नहीं हटे हैं। जुल्म जिस हद तक बढ़ता जा रहा है, कश्मीरियों की कमिटमेंट आज़ादी के साथ और पाकिस्तान के साथ बढ़ती जा रही है। सही। अक़वाम मुत्तहिदा, ये अगर हम यूनाइटेड नेशन की बात करें तो क्या उनकी तरफ से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आता है? अक़वाम मुत्तहिदा ने 1949 में और 1952 में 2 करारदादें पास की थी जिसमें उन्होंने कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी को उनका हक़ तस्लीम किया था। लेकिन इस तरह वो दीगर ममालिक में अपनी करारदादों पे अमल दरामद के लिए कोई फ़ौजी एक्शन करते हैं या कोई यानी अमली इक़दामात उठाते हैं। बदकिस्मती से कश्मीरियों के मामले में उन्होंने सिवाय करारदादें पास करने के आज तक कोई अमली काम नहीं किया जिससे कश्मीर मायूस है। पता नहीं उनकी आलमी सतह पर ये नाइंसाफ़ी क्यों हो रही है। यकीनन ये एक सवालिया निशान है कि आलमी सतह पे क्यों इस मसले को हल नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान का कश्मीर के साथ जो एक ताल्लुक़ है यकीनन
وہ بہت گہرا ہے، لیکن اگر میں آپ سے موقف جانوں تو کیا کہیں گے؟ پاکستان کا روز اول سے یہ موقف ہے کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جانا چاہیے، موقع دیا جائے کہ وہ آزادانہ طور پر اپنی خواہش کا اظہار کریں کہ وہ پاکستان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں یا بھارت کے ساتھ۔ ٹھیک، بھارت کی اگر بات کریں تو بھارت نے کشمیر میں اپنی حکمرانی کو مضبوط کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں اور کون سے مزید ایسے لاہے یا ہتھ کنڈے جو ہے وہ اگر میں کہوں تو اختیار کیے ہوئے؟ بھارت نے یعنی ایک مرحلے کے اوپر کشمیریوں کو ریلیف دینے کا ان پر بڑا توجہ دی اور ان کو سبسڈیز کے اوپر رکھا، ان رات میں سبسڈیز، ان کو تعلیم میں سبسڈی، ان کو ملازمت خصوصی کوٹے، لیکن جب ان کی بات نہیں بنی تو پھر انہوں نے جبر کا راستہ اختیار کیا۔ جب جبر کا کام نہیں آیا تو اب انہوں نے 2019 کے بعد کشمیر کی جو خصوصی حیثیت تھی اس کو ختم کر کے وہاں اب اپنے جو سرکاری ملازمین ہیں اور بالخصوص جو فوجی ہیں 20,000 فوجیوں کو بھی انہوں نے دیا ہے، یعنی وہاں کا ڈومیسائل دے کے بھارت سے لا کے لوگوں کو تو وہاں آبادی کا جو تناسب ہے اس کو خراب، یعنی وہ کوشش کرے کہ اکثریت جو ہے وہ ہندوؤں کی ہو۔ انہیں پتہ ہے کہ کشمیری ان کے ساتھ نہیں ہیں، اب سابق فوجیوں کو لا کے اور حاضر سرور فوجیوں کو کشمیری ڈومیسائل دے کے وہ یہ چاہتے ہیں کہ رائے شماری کا کوئی موقع بن بھی جائے تو کشمیریوں کے بجائے بھارتی جو باشندے ہیں ان کو کشمیری ان کے ذریعے رائے شماری کروائی جائے۔ اسی کے ساتھ ایک بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا۔ آج ہمارا پروگرام یقیناً ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کے نام ہے۔ 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر اور تاریخ آزادی۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے، کیونکہ ہمیشہ ہم ہر سال دیکھیں جو بھی اس طرح کے کشمیر ڈے آتے ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہم ایوانوں میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن میں دیکھیں، اقوام متحدہ میں باتیں چل رہی ہیں، بہت سارے ایسی لا سامنے آئے، ہم ٹی وی چینلز پہ یا ڈیفرنٹ آرگنائزیشنز میں بیٹھ کے بات تو کر دیتے، لیکن اس کے حل کی طرف اگر ہم بات کریں کہ اس کو پریکٹیکل ایک عملی جامہ ایک پہنانے کے لیے، ایک عملی شکل دینے کے لیے ایسے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے؟ دیکھیے جی، کشمیریوں کو اپنی جنگ لڑنے کی اخلاقی طور پر تو اجازت ملی ہوئی ہے، لیکن وہ بھارت طاقت کا استعمال کر رہا ہے، وہ ڈائلاگ نہیں کر رہا، وہ گن کا استعمال کر رہا ہے، تو کشمیریوں کو گن کا استعمال کرنے کی اجازت ملنی چاہیے۔ اقوام کی طرف سے اور اقوام متحدہ کی طرف سے اس کی اجازت ملے اور جو پاکستان کے راستے ہیں یہاں سے ان کو اسلحہ سپلائی کیا جائے تو بھارت تو 3 دن بھی وہاں نہیں کھڑا ہو سکتا۔ یعنی نہتے کشمیریوں کے اوپر وہ اپنا قبضہ جمائے بیٹھا ہے۔ دیکھیں نا جی، وہ ان کے پاس اسلحہ نہیں ہے، ان کے تو یعنی وہاں تو روزانہ گھروں کی جانچ پڑتال ہوتی ہے کہ ان کے گھر میں گلاڑیاں کتنی ہیں، ان کے گھر میں جو مطلب کدال کتنی ہیں، ان کے پاس کوئی اسلحہ تو نہیں ہے، تو وہ لوگ تو کوئی چیز اپنے پاس رکھ ہی نہیں سکتے، یعنی 2 چھری وہاں تیسری چھری رکھنے کی اجازت نہیں ہے، جو آپ سبزی کاٹ کے استعمال کرتے ہیں اس سے زیادہ چھریاں آپ گھر میں نہیں رکھ سکتے۔ تو اگر اقوام متحدہ کشمیریوں کی جدوجہد کو جائز سمجھتی ہے تو ان کو یہ حق ہے اور ان کو یعنی ان کے ساتھ یہ تعاون کیا جائے کہ ان کو اسلحہ سپلائی کیا جائے۔ میں پورے وضوح سے کہتا ہوں کہ کشمیری جو ہے وہ 15 دن میں بھارت کو وہاں سے نکلنے پر مجبور کر دیں گے۔ اچھا، کشمیر، جی آپ بات مکمل کر لیجیے۔ ڈائلاگ سے ہوگا، آپ دلیل سے بات کرو گے، کشمیری دلیل سے بات کرے گا۔ جس دن آپ گن سے مقابلہ کرو گے وہاں آپ ان پر شیلنگ کرو گے، وہاں آپ جو ہے وہاں آتشی اسلحہ استعمال کرو گے تو وہاں تو ڈائلاگ اور دلیل کام نہیں کرتی نا جی۔ تو عطا صاحب، اس طرف کون لے کر آئے گا کہ اگر ہم انہیں اپنے کشمیریوں کو اسلحہ استعمال کرنے کی اجازت دیں، رکھنے کی اجازت دیں، یعنی اتنے سالوں سے وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے ہوئے ہیں اور نہتے خالی ہاتھ جو ہے وہ اپنے لیے ایک جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن انہیں اسلحہ رکھنے کی یا اسی طاقت کے ساتھ جنگ لڑنے کی اجازت نہیں دی جا رہی جس طرح بھارت کی طرف سے یہ ظلم و ستم جو ہے وہ جاری ہے؟ بھارت کے خلاف عسکری جدوجہد کا
की इजाजत नामा अक़वाम मुत्तहिदा दे सकता है ना, वो इराक में उतार सकता है अपनी, वो सूडान में अपनी फौजें उतार सकता है, वो यूक्रेन में अपनी फौजें उतार सकता है। हम कहते हैं तुम फौजें ना उतारो, तुम हमें सिर्फ अस्करी जदोजहद की इजाजत दो। बिल्कुल। पाकिस्तान हम वहाँ जाकर लड़ने के लिए तैयार हैं। हाँ। पूरी दुनिया से मुसलमान गैर मुस्लिम जितने हुर्रियत पसंद लोग हैं वो चाहते हैं कि मदद की जाए। तो ये तो मसला नहीं है, कश्मीरी तो लड़ना जानते हैं, ये जो काम वो नहीं जानते थे इंडिया ने खुद उनको सिखा दिया है। और खुद इंडिया के फौजी चंद पैसे लेके असला बेच देते हैं। वो एक बड़ा रिकॉर्ड मौजूद है कि मकबूजा कश्मीर में जो हुर्रियत पसंद हैं वो भारतीय फौजों से असला छीन के भी और असला खरीद के भी उनका जवाब देते रहे हैं। एक कानूनी जवाब मिलना चाहिए इस जद्दोजहद को। ये दुनिया अब उनको रोजाना मरते देखना चाहती है, तो वो ये बताते कि हम कश्मीरी कोई मदद नहीं कर सकते, ये मरे तो ठीक है, वो मतलब लड़के मर जाएंगे। लेकिन अगर आप इस जद्दोजहद को दुरुस्त समझते हैं तो फिर जिस मीडियम में इंडिया बात कर रहा है उस मीडियम में कश्मीरियों को बात करने की इजाजत लेकर देखे ना। तो ये इजाजत क्यों नहीं दे रहे? क्या बेसिक इसके पीछे क्या रीजन क्या हो सकता है? मतलब इससे आप यानी इस पे क्या तबसरा किया जा सकता है कि एक बेहिसी है, यानी वो इंसान मर रहे हैं, इंसानों की रोजाना की आप खाली तमाशाई बने हैं, बस बैठे हैं बात कर देते हैं, नहीं है, उसका कोई एहसास नहीं रह गया। यही है इंसानियत। ठीक है। अगर वहाँ के जो बच्चे हैं, जो बच्चियाँ हैं, उनके मुस्तकबिल की बात करें, उनके एजुकेशन की बात करें तो क्या सूरत हाल है वहाँ पे? देखिए ना जी, एक घर में जब बंदा इनसिक्योर होता है ना, गैर महफूज होता है, तो उस जान के लाले पड़े होते हैं। तालीम तो फिर सेकेंडरी चीज है। जी जी अता साहब बोलिए। देखिए ना, वहाँ तालीमी इदारों को बच्चों समेत मतलब नजर आतश किया गया है। अल्लाह अकबर। वहाँ तालीमी इदारों में आर्मी जो है उसने कैंप बनाए हुए हैं। तालीमी इदारों के इर्द गिर्द जो तालीमी इदारे खुले भी हैं उनके ऊपर हजारों फौजी खड़े हैं। उस खौफ के माहौल में कौन उन अदारों के अंदर जाएगा और उस खौफ माहौल में कौन पड़ेगा? आप देखें ना, किसी मोहल्ले में अगर एक ब्लास्ट हो जाए या किसी चोर के गुजरने का पता चल जाए तो बच्चे घर से स्कूल नहीं जाते हैं। जहाँ हो के कई सौ फौजी जो हैं वो तालीमी इदारे के बाहर खड़े हैं, तो जो जाएंगे भी वो उस खौफ में पड़ सकते हैं। बिल्कुल ऐसे। जी, तो क्या क्या समझते हैं कि कश्मीरियों को क्या कभी आज़ादी मिलेगी या वो इसी तरह से अपने हक के लिए आवाज़ उठाए, इसी तरह से आए दिन शहीद होते रहेंगे? देखिए, कश्मीरी तो इसी उम्मीद के ऊपर पिछले 40 से अपना सब कुछ कुर्बान कर चुके हैं। ऐसे ही इस्तेमाल करवा चुके हैं, इमलाक करवा चुके हैं, कारोबार खत्म हो गया है। यानी उन्होंने तो ये किया है कि वहाँ कश्मीर से जो सेब के बाग थे फौजियों ने वो काट दिए हैं। ज़ाफ़रान के बाग जो हैं उनके ऊपर बिल्डर चला देते हैं। यानी वो कश्मीरी माशी तौर पर भी उनको ख़त्म किया गया है, तालीमी तौर पर भी कत्ल किया जा रहा है। उनकी जो मतलब उनका जो होता है ना सोशल लाइफ, उसको तबाह कर दिया। कश्मीरी अब डू और डाई के ऊपर हैं। वो कोई रिलीफ नहीं चाहते। वो अब या कहेंगे चाहते हैं कि या हम शहादत पा जाएं या हम आज़ादी ले लें। दरमियान की कोई ऑप्शन उन्होंने इख्तियार ही नहीं किया। तरह तरह के उनको दिए गए हैं लालच, खौफ भी दिलाया गया है, लालच भी दिया गया है, लेकिन उन्होंने यानी जिस इस्तिकामत का मुजाहरा किया है इस दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। बिल्कुल ऐसे ही है। यानी कि भारत की तरफ से हर मुमकिन कोशिश की गई कि ये अपनी उस जद्दोजहद से हट जाएं, ये जो एक डटे हुए हैं अपनी आज़ादी के लिए, अपने हक के लिए, उनको इनकी इस राह से जो है वो भटकाया जाए। लेकिन सलाम पेश करते अपनी कश्मीरियों को कि वो अपने हक के लिए, अपनी आज़ादी के लिए माशाल्लाह से डटे हुए हैं। लेकिन इंशाल्लाह उनके ये जो उनका जज्बा है, जो उनकी ये जो शोहदा हैं, उनकी ये कुर्बानियाँ जाएगा नहीं जाएंगी, रंग ज़रूर लाएंगी। अता साहब आखिर में पैगाम क्या देना चाहेंगे? मैं एक तो पाकिस्तानी कौम से ये कहना चाहता हूँ कि 5 फरवरी की तरह वो
पूरा साल जो है वो कश्मीर पर मुतवज्जो रहा करें। बिल्कुल। इंसानों का कत्लेआम हो रहा है हम्म। और इस दौर में वो भारतीय इन मजालम को पूरी दुनिया के सामने जो है वो एक्सपोज करें। मकबूजा कश्मीर के भाइयों से ये कहता हूँ कि मैं 25 करोड़ पाकिस्तानी आपके साथ हैं। इंशाअल्लाह आप सुबह आज़ादी जो है उसका सूरज तुलू होते हुए देखेंगे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, हमारी हमदर्दियाँ आपके साथ हैं और अक़वाम आलम की तरफ से हम इस इजाज़त के तलबगार हैं कि हमें भी उनके साथ शाना बशाना जदोजहद करने की अगर इजाज़त मिल जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तानी कौम कोई एक दिन की ताख़ीर भी करेगी। वो इंशाअल्लाह अरवल दस्ते के तौर पर अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ी होगी और उनको भारतीय जुल्म से निजात दिलाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया अता साहब, आपने हमें वक्त दिया इतने अहम टॉपिक पे, इतने अहम दिन पे। यकीनन नाज़रीन, हर दिन जो है वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इजहार यकजहती का दिन होना चाहिए, ना कि सिर्फ एक दिन हम साल में मुख्तस करते हैं कि इस दिन हम जो है वो उनके साथ खड़े होने का दावा करेंगे या इस दिन को मनाएंगे, मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके डिफरेंट तकरीबात का इनेकाद करेंगे या टीवी चैनल्स पे बैठ के स्पीचेस करेंगे, प्रोग्राम करेंगे। नहीं, बल्कि हर दिन उनके साथ खड़े रहने का दावा करना चाहिए, ताकि ये जो भारत की तरफ से इस वक्त इतने सालों से जो वो हथकंडे अपनाया हुआ है और जिस तरह से चादर और चारदीवारी को वो पामाल किए जा रहे हैं, जिस तरह से वो निहत्ते मज़लूम कश्मीरियों पे जुल्म ढा रहा है, अब तक उसे ये बात समझ आनी चाहिए कि अगर इतने ज़्यादा जुल्म के बाद कश्मीरी जो हैं वो अपनी आज़ादी के लिए डटे हुए हैं, अपने हक़ के लिए डटे हुए हैं, तो आगे आने वाले वक्त में भी वो इससे पीछे नहीं हटेंगे। इसी पैगाम के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने